voice of Shah Zayed Kazmi. किताब बहारुल अनवार में ये वाक़या दर्ज है कि एक मर्तबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से बाहर एक चटील मैदान में बैठे हुए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपके सहाबा की एक जमात भी मौजूद थी और आप इनसे गुफ्तगू करने में मसरूफ थे। अचानक सहाबा ने देखा कि एक बगोला हवा में बुलंद हुआ जिससे काफी गुबार फैला और वो बगोला करीब होते हुए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर रुक गया। फिर इसमें से एक आवाज बुलंद हुई और सबसे पहले इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम किया। फिर कहा, या रसूल अल्लाह, मैं अपनी कौम की तरफ से आपके पास कासिद बनकर आया हूं और हम अपने आप को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पनाह में देते हैं और आप भी हमें अपनी पनाह दें। आपसे हम ये दरख्वास्त करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ किसी मर्द को रवाना करें जो कि हमारे और हमारी कौम के दरमियान हक व सदाकत का फैसला करे और हम आपको पुख्ता कसम और ओहदा देते हैं कि कल सुबह तक वो इंसान आपकी खिदमत में सही सलामत पहुंचा देंगे। हाँ, अलबत्ता अगर मैं मर गया या अल्लाह की तरफ से मेरे साथ कोई हादसा पेश आ गया तो फिर मेरी मजबूरी होगी। तब रसूल खुदा ने फरमाया, तू कौन है और तेरा ताल्लुक किस कौमो कबीला से है? तब उस हवा के बगोले में से आवाज आई, मैं अतरफा हूं और मेरे बाप का नाम शिमराख है और मेरा ताल्लुक कौमे जिन्नात के कबीला बनी निजाह से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत से कबल में और मेरी कौम के अफराद आसमान पर जाकर वहां की खबरें सुना करते थे और आपकी बैसत से वो सिलसिला कुदरत की तरफ से बंद हो गया और जब अल्लाह ने आपको माबूस किया तो हम आप पर ईमान लाए और हमने आपकी तस्दीक की, जबकि हमारी कौम के कुछ लोगों ने इसकी मुखालिफत की, जिसकी वजह से हमारी कौम में फूट पड़ गई और हमारे मुखालिफीन ताकत और अददी कुव्वत के लिहाज से हमसे ज्यादा ताकतवर हैं। उन्होंने हमारे पानी के चश्मों और चरागाहों पर कब्जा कर लिया है और वो हमें और हमारे मवेशियों को सताते हैं। आप हमारे साथ किसी एक ऐसे शख्स को रवाना करें जो हमारे और हमारे मुखालिफीन के दरमियान हक व सदाकत के मुताबिक फैसला करे। तब रसूल खुदा ने फरमाया, तुम हमें अपनी शक्लो सूरत तो दिखाओ। तो हजरत सुलेमान फारसी कहते हैं, फिर अतरफा जिन ने अपनी सूरत हमें दिखाई। उसके पूरे बदन पर बाल ही बाल थे, उसकी आंखें बड़ी लेकिन सीधी थीं और उसकी आंखें पूरे सर तक फैली हुई थीं और उसके दांत किसी दरिंदे की तरह थे। फिर रसूल खुदा ने उससे पुख्ता अहद लिया कि वो जिस फर्द को भी ले जाएगा इसे सही सलामत वापस पहुंचाएगा। जब अतरफा जिन जरूरी कस्में खा चुका तो रसूल खुदा ने हजरत अबू बकर से फरमाया, तुम अपने ईमानी भाई अतरफा के साथ जाओ और इनके हालात का जायजा लेकर हक व सदाकत पर मबनी फैसला करो। तो हजरत अबू बकर ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, ये तो बताएं कि ये लोग रहते कहाँ हैं? तब रसूल खुदा ने फरमाया, ये जमीन के नीचे रहते हैं। तो हजरत अबू बकर ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, मैं भला जमीन के नीचे किस तरह जाऊंगा और मैं तो इनकी जुबान भी नहीं जानता, इसलिए इनके दरमियान फैसला कैसे करूंगा? फिर रसूल खुदा ने हजरत अली को तलब किया और आपने हजरत अली से फरमाया, अली, तुम अपने ईमानी भाई अतरफा के साथ जाओ और वहां के हालात का जायजा लेकर इनमें हक व सदाकत का फैसला करो। अमीरुल मोमिनीन ने तलवार हमाइल की और अतरफा के साथ चल पड़े। हजरत सुलेमान फारसी का बयान है कि कुछ देर तक मैं इन दोनों के पीछे चलता रहा। हजरत अली ने मुझसे फरमाया,
اے ابو عبداللہ، خدا تیری سائی پر تجھے جزائے خیر عطا فرمائے، تم واپس لوٹ جاؤ۔ تو حضرت سلمان فارسی وہاں رک گئے اور حضرت علی اور اطرفہ جن کو آگے جاتے ہوئے دیکھتے رہے۔ پھر انہوں نے یہ منظر دیکھا کہ زمین پھٹ گئی اور حضرت علی اور اطرفہ جن اس میں داخل ہو گئے۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت سلمان فارسی کو حضرت علی کی جان کے تلف ہونے کا اندیشہ ہوا۔ الغرض رات گزر گئی اور رسول خدا نے لوگوں کو فجر کی نماز پڑھائی۔ نماز کے بعد رسول خدا ایک پہاڑی پر آ کر بیٹھ گئے اور حضرت علی کا انتظار کرنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب بھی آپ کے گرد جمع ہو گئے، مگر امیر المومنین نہ آئے، یہاں تک کہ سورج ڈھل گیا اور لوگوں نے بھانت بھانت کر بولیاں بولنا شروع کی۔ اس کے بعد ظہر کی نماز کا وقت ہو گیا۔ رسول خدا نے ظہر کی نماز پڑھائی۔ نماز کے بعد رسول خدا پھر حضرت علی کے انتظار میں بیٹھ گئے، یہاں تک کہ عصر کا وقت ہو گیا، لیکن حضرت علی واپس نہ آئے۔ رسول خدا حضرت علی کو لے کر پریشان ہو گئے کہ سورج ڈوبنے کے قریب آ گیا۔ تب رسول خدا جہاں بیٹھے ہوئے تھے وہاں سے زمین شک ہوئی۔ امیر المومنین مولا علی علیہ السلام برآمد ہوئے، جبکہ آپ کی تلوار سے خون کے قطرے ٹپک رہے تھے، اور واپسی پر اطرفہ جن بھی حضرت علی کے ساتھ تھا۔ رسول خدا نے حضرت علی کو آتے ہوئے دیکھا اور آپ اٹھے اور حضرت علی کی پیشانی کو بوسہ دیا اور فرمایا، تم نے آنے میں اتنی دیر کیوں لگائی؟ تو حضرت علی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں وہاں گیا تو اطرفہ کی قوم کے ہزاروں افراد اس کے خلاف بغاوت کر چکے تھے۔ میں نے انہیں 3 باتوں میں سے ایک کے اختیار کرنے کی دعوت دی۔ میں نے ان سے کہا کہ وہ اللہ کی توحید اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ایمان لے آئیں، لیکن انہوں نے اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر میں نے ان سے جزیہ دینے کو کہا، لیکن انہوں نے جزیہ سے بھی انکار کر دیا۔ پھر میں نے ان سے کہا کہ وہ اطرفہ اور اس کی قوم کے ساتھ مصالحت کر لیں، اور مصالحت کے طور پر وہ کچھ پانی کے چشمے اور کچھ چراگاہیں اطرفہ اور اس کی قوم کے حوالے کر دیں، لیکن انہوں نے اس سے بھی انکار کر دیا۔ چنانچہ مجبوراً مجھے تلوار کا سہارا لینا پڑا اور ان سے شدید جنگ کی، اور اس جنگ میں 50,000 افراد کو قتل کیا۔ جب انہوں نے اپنی بڑی بربادی کو دیکھا تو وہ مجھ سے امان اور صلح کی درخواست کرنے لگے۔ پھر وہ ایمان لے آئے اور میں نے ان کے اختلاف ختم کروائے۔ اب ان معاملات سے فراغت پا کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ اس کے بعد اطرفہ جن نے رسول خدا سے کہا کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اور امیر المومنین کو ہماری مدد پر جزائے خیر دے۔